नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर बिका नस्ताईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग जो है हक़ मेहर, जो औरत का हक़ मेहर होता है उसके बारे में थोड़ा सा सीखेंगे, है ना। ऐसा तो मेहर की जो ये है, हम लोग क्या सीखेंगे इसमें कि कम से कम मेहर कितना होना चाहिए। हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा जो जन्नत की शहजादी, उनका मेहर कितना था और मेहर क्यों दिया जाता है ना। और जो है क्या लेना शादी में जायज है और क्या शादी में लेना नाजायज है, ठीक है, ये सीखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ये सीखेंगे कि कम से कम मेहर की मिकदार कितनी होनी चाहिए। हक मेहर जो है ये अल्लाह सुब्हान ताला का हुक्म है ना, अल्लाह का कमांड है कि हक मेहर दो औरत का। तो हक मेहर उसी वक्त देना जरूरी है ना। लेकिन अगर ज्यादा मेहर जो है तय हुआ हो तो उसमें से कुछ रकम पहले देके बाद में थोड़ी रकम दी जा सकती, लेकिन मरने से पहले अदा करना जरूरी है ना। तो इसलिए जल्दी से जल्दी अदा करे वो बेहतर है। अच्छा, मेहर की रकम कम से कम मिकदार 10 दिरहम यानी तकरीबन 31 ग्राम चांदी। कितना? 10 दिरहम यानी 31 ग्राम चांदी। तो अभी जो चांदी का प्राइस है उस हिसाब से 31 ग्राम कितना होता है वो हमको देखना है। तो वो कम से कम होना चाहिए, ये मिनिमम इतना होना चाहिए। 31 ग्राम चांदी तकरीबन होनी चाहिए मेहर की, है ना। उससे कम कीमत यानी इतना तो होना ही चाहिए मेहर की रकम। इससे कम मेहर मुकर्रर करना दुरुस्त नहीं है। इससे कम जो अगर हम 31 ग्राम चांदी से कम अगर हम ये करेंगे, तय करेंगे, तो वो दुरुस्त नहीं है। अब देखो ये हक मेहर क्यों दिया जाता था, क्या वजह थी। अल्लाह सुब्हाना तक़द्दुस ने जो भी कमांड दिए हमको, है ना, तो वो हमारे फायदे के लिए दिए और उसके पीछे कुछ ना कुछ पर्पस होता है कि भाई क्यों दिए, कुछ तो वजह होती है ना, कुछ पर्पस होता है कि भाई इस वजह से ये चीज दी गई है। तो हक मेहर जो है ना एक तरह से सिक्योरिटी के तौर पे दिया जाता था पुराने जमाने में, कि अब लड़की को दे रहे, पता नहीं क्या होता क्या नहीं होता, है ना। तो ये कम से कम अगर उसको कुछ मुश्किल आई तो ये हक मेहर उसके काम आ जाएगा। अच्छा, एकदम जैसे एकदम कम भी नहीं होगा तो लड़का भी थोड़ा सोचेगा कि भाई मुझे हक मेहर जैसा इसका देना है। तो एक तरह से सिक्योरिटी हो जाती थी मेहर ज्यादा तय करने से पुराने जमाने में, ठीक है। और ये अल्लाह ताला का हुक्म है। और यानी एक तरह से औरत की वैल्यू भी होती थी ना कि इसका हक मेहर इतना है। और इतना कम देना कि इतना 100 इतना 1000 ऐसा, ये गलत है। हक मेहर इतना तो होना चाहिए कि 31 ग्राम चांदी हो, उसकी रकम उतना पैसा होना चाहिए। और अगर जो है लड़के की इस्तात नहीं है, जैसे अगर उसके पास नहीं है तो फिर कम दे यानी मुकर्रर कर सकते कम, अगर उसकी ये नहीं, लेकिन फिर भी एकदम कम मुकर्रर करना सही नहीं है। अच्छा, जो दुल्हन वालों से जो लोग डिमांड करते हैं, मुतालबा करते कि ये दो वो दो, तो वो जो है जायज नहीं है कि तुम दुल्हन वालों से मांगो। और अगर ऐसा भी दुल्हन वाले से माँ बाप से न भी मांगे, ऐसी भी वो लोग देते हैं, तो वो भी लेना जायज नहीं है, वो भी लेना जायज नहीं। तो सोचो मांग के डिमांड करके लेने वालों का क्या हाल होगा, वो भी लेना जायज नहीं हमारे लिए। अच्छा, अब ये हो गया बहुत ज्यादा कम मेहर तय करना, वो अच्छी बात नहीं। औरत की एकदम भी ज्यादा वैल्यू ये नहीं कर देनी चाहिए कि उसके हक के मेहर इतना तो हो। जैसे अगर ज्यादा इस्तात है लड़के की तो ज्यादा हक मेहर लो, ठीक है। अच्छा, अब हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का मेहर कितना था? 1 किलो 530 ग्राम यानी 900 मिलीग्राम चांदी। कितना? 1 किलो था 530 ग्राम और 900 मिलीग्राम चांदी। ये जो था वो अदा करने की ताकत हो तो मुकर्रर करना मुस्तहब है ना। 900 मिलीग्राम चांदी अगर आपकी इस्तात हो जैसे देने वाले की, तो ये तय करना क्या है? मुस्तहब है, रिकमेंडेड है कि ये तुम तय करो। ये किसकी हदीस है? शामी 9/496 फिर डैश 500। ये क्या है? बाबुल मेहर, इसकी ये हदीस है, शामी की हदीस है। ये हदीस नंबर जो मैंने अभी दी वो है कि हजरत फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा का ये हक मेहर था। और एकदम कम मेहर तय करना ये दुरुस्त नहीं है, कम से कम। और अगर लड़के की इस्तात हो तो ज्यादा मेहर, उससे हक मेहर का मुतालबा करो कि इतना दो करके। और एकदम भी कम मेहर लेना ये नहीं है। अल्लाह ने अगर ऐसा कुछ है तो देखो, जो सोने का सेट हम देते दुल्हन को, वो हक मेहर करके दे दो,
ٹھیک ہے نا. جیسا اگر ہم دیتے لڑکے والے دیتے یہ تو حق مہر سونے کا سیٹ میں دے دو کہ بھائی یہ سونے کا سیٹ حق مہر ہے. لیکن ایک دم کم طے کرنا یہ درست نہیں ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو خوشی خوشی ادا کرو. اور اگر جو طے ہوا وہ رقم اگر جیسا مطالبہ کرنے پر طے ہو گیا اس وقت نہیں ہے تو تم طے کر لو کہ بھائی ہم جو ہے اتنے وقت میں دے دیں گے آپ کو. ٹھیک ہے نا. بعد میں ادا کر سکتے لیکن مرنے سے پہلے کیا ہے ورنہ پکڑ ہو جائے گی بہت بڑی. اور یہ جو ہم لوگ دیتے ہیں یہ جہیز یہ وہ یہ تو بالکل لینا بھی جائز نہیں ہے. تو یہ نہ دیں. اس سے اچھا جو بہتر ہے کہ ہم سونے کا سٹ وغیرہ جو چڑھاتے ہیں ہم لڑکی کو کہ شادی میں دیتے نا یہ سونے کا سیٹ یہ لڑکی کا تو وہ اس کا ہو گیا. ٹھیک ہے نا. تو وہ ہم کیا کریں حق مہر کر کے دے دیں. لیکن ایک دم کم یہ طے کرنا درست نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا سمجھ آیا بھی. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا تھا 1 کلو یعنی 530 گرام چاندی یعنی 900 ملی گرام چاندی تھی. تو اس کا جو پرائس ابھی ہو چاندی کا اس حساب سے مستحب ہے ریکمینڈ ہے اگر تمہاری حیثیت اگر وہ استطاعت رکھتا ہے اتنا تو. ورنہ پھر جتنا اگر نہیں وہ دے پائے گا تو زیادہ نہ بھی لے تو ٹھیک ہے. اور اگر نہیں وہ لوگ مطالبہ کرے تو ٹھیک ہے اتنا بھی لے لو تھوڑا ہم بعد میں دے دیں گے لیکن مرنے سے پہلے ادا کر دینا. اور جو ہے یہ اتنا اگر طاقت ہو تو مقرر کرے. یہ کس کی حدیث ہے شامی کی 9/496 500 باب المہر کی. ٹھیک ہے. اور جو ہے اب سمجھ آیا اللہ کا حکم ہے نا تو خوشی خوشی ادا کرو زیادہ سے زیادہ دو. ٹھیک ہے نا. جہیز نہ دو کیونکہ لینا ایسا تو مطالبہ کرنا ہی منع ہے کہ تم ڈیمانڈ کرو دلہن کے ماں باپ سے وہ تو بالکل ہی منع ہے. اور اگر وہ لوگ خوشی سے بھی دے تو لینا جائز نہیں ہے. اور اگر جو لڑکے کو دے اگر لڑکا کی استطاعت زیادہ ہے دینے کی تو لو زیادہ. اور اگر نہیں استطاعت ہے تو ٹھیک ہے کم بھی لے لو لیکن یہ ایک طرح سے سیکیورٹی کے طور پہ پرانے زمانے میں مہر نکلا تھا حق مہر. ٹھیک ہے. اور دوسرا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جتنا مہر لو اگر دے سکتا ہے سامنے والا تو. اور دوسرا کہ ہاں اتنا ہی مقرر کرنا جتنا اس کی طاقت ہو. بہت زیادہ اگر اس کی طاقت نہیں تو بہت زیادہ بھی مقرر کرنا بھی درست نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اور ایک دم کم بھی طے کرنا درست نہیں. ایک دم کم جو ہے حق مہر طے کرنا درست نہیں ہے. کم سے کم کتنا ہونا چاہیے 31 گرام چاندی جتنا ہونا چاہیے منیمم. میکسیمم اگر کوئی خوشی سے دینا چاہتا تو دو کوئی بات نہیں ہے نا. کہ اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں بھی فرمایا نا کہ تم اتنا کتنا کنتار ہو دو کر کے تو عورتوں کو دینے کا تو حکم ہے. اور پھر یہ ہے نا تو بالکل اگر ہے استطاعت زیادہ کی تو زیادہ ہی حق مہر طے کرو. وما علینا الا البلاغ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. جزا اللہ ان محمد ما ہوا اہلہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.